अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मुज़म्मिल आपकी खिदमत में हाजिर है सबिना अजमी के चैनल आवाज़ एंटरटेनमेंट की तरफ से। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी शया निशान हमारे बेटे आयमन को, हमारी प्यारी बहन समीना को जज़ाए खैर अता फ़रमाएँ और दोनों जहानों में इस तबलीग पर सदका जारिया इंशाअल्लाह इसको इनके लिए, इनके वालिदैन के लिए, आने वाली नस्लों के लिए भी बना दे इंशाअल्लाह, आमीन। आज का दर्स बहुत खूबसूरत है और बहुत ही इम्पोर्टेंट सूरह मुबारक है, सूरत अल-फातिहा है और इतनी अजीम सूरत है, सुभान अल्लाह। आज हम जानेंगे इसकी तफसीर में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस पाक का मफ़हूम है, शायद जहाँ पर भी आ जाए, कि अगर हमें पूरा कुरान करीम ना भी दिया जाता तो सिर्फ सूरत अल-फातिहा दी जाती तो ये भी हमारे लिए काफ़ी हो जाती। सुभान अल्लाह, ये मुकम्मल जामिया सूरत है, कुरान करीम का खुलासा है। तो इंशाअल्लाह शुरू करती हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अददा खल्क़िही वरिदा नफ्सिही व ज़ीनता अर्शिही व मिदाद कलिमात रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बा ज़िदना इल्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम तस्लीमा। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दोल्लीन। आमीन। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बहुत ही मेहरबान मुसलसल रहम फरमाने वाले हैं। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो मर्तबा कमाल तक पहुँचाने वाला है सारे जहानों का। बहुत ही मेहरबान, हमेशा रहम फरमाने वाले हैं। मालिक है रोज़े जज़ा का, तेरी ही हम इबादत करते हैं। इय्याका नअबुदु, सिर्फ आप ही की हम इबादत करते हैं। व इय्याका नस्तईन, और सिर्फ आप ही से हम मदद मांगते हैं। चलाएं हमको सीधे रास्ते पर, रास्ता इनका जिन पर आपने फजल फरमाया और सुभान अल्लाह और इनाम फरमाया, और ना रास्ता उनका जिन पर आपका गज़ब नाज़िल हुआ, और ना ही गुमराहों का जो रास्ते से ही भटक गए, सही रास्ते से भटक गए। तो ये था तर्जमा सूरत अल-फातिहा का। इंशाअल्लाह अब इसकी तफसीर शुरू करती हूँ। इमाम इब्न अबी शैबा ने अबू मैसरा उमर बिन शर्जील से रवायत किया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि जब मैं अकेला होता हूँ तो मैं कोई आवाज़ सुनता हूँ। कसम बाखुदा मुझे अंदेशा है कि कोई अहम हादसा वाक़या होने वाला है। हज़रत खदीजा ने कहा, मुआज़ अल्लाह ताला आपको किसी परेशानी और मुसीबत में गिरफ़्तार नहीं करेंगे। कसम है आप अमानतदार हैं और सिला रहमी करते हैं और सच्ची बात करते हैं। फिर जब अबू बकर बाहर रज़ी अल्लाह ताला तशरीफ़ लाए, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पर तशरीफ़ फरमाना थे, तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत अबू बकर के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात का, गुफ्तगू का इजहार फरमाया। तो उन्होंने कहा, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वर्का के पास जाओ। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ा और कहा, हमारे साथ वर्का के पास चलो। वर्का जो था ना, बहुत बड़ा आलम था इंजील का। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अबू बकर तुझे ये सारी बातें किसने बताई? अबू बकर ने कहा, मुझे हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बताई हैं।
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ दोनों वर्का के पास गए और सारा माजरा बयान किया। फरमाया जब मैं अकेला होता हूँ तो मुझे पीछे से या मोहम्मद की आवाज़ सुनता हूँ। आप घबरा गए, अभी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नहीं आए थे, कुरान लेके नाज़िल नहीं हुए थे, सुभान अल्लाह, तो ये पहले की बात है। तो कहते हैं कि मुझे आवाज़ें आती, कोई मुझे पुकारता है या मोहम्मद। मैं ये सुनकर इस जगह से भाग आता हूँ। वर्का ने कहा आइंदा जब तेरे पीछे से आवाज़ आए तो भागना नहीं, ठहरे रहना, हत्ता कि इसकी बातें सुनना, फिर मेरे पास आकर मुझे बताना। सुभान अल्लाह। बस जब आप तन्हा हुए तो ये निदा आई, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हत्ता के वलद्दालीन तक पढ़ा। कहा बल्कि कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है, ला है नहीं, एब्सोल्युटली नहीं, इलाहा कोई भी इलाह, इल्लल्लाह हाँ मगर एक है, वो अल्लाह है। सुभान अल्लाह। बस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर वर्का के पास आए और सब कुछ बताया। वर्का ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा आपको बिशारत हो, आपको मुबारक हो, खुशखबरी हो, क्योंकि मैं गवाही देता हूँ कि आप ही वो ज़ात हैं जिनकी आमद की बिशारत इब्ने मरियम ने दी थी। यानी उसने चूँकि इंजील का वो सुभान अल्लाह आलिम था वर्का बिन नौफल, तो उसने कहा आप ही, मुझे मेरा पूरा दिल मानता है, यकीन है कि आप ही हैं वो अहमद, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी इंजील में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हमें, इब्ने मरियम ने, यानी मरियम के बेटे ईसा अलैहिस्सलाम ने हमें बिशारत देकर गए हुए इंजील में कि मेरे बाद अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे और तुम उनकी पैरवी करना, उनका दीन को फॉलो करना। और सुभान अल्लाह, और आपके पास मूसा अलैहिस्सलाम वाला फरिश्ता आया है और आप भेजे हुए नबी हैं। अब वर्का बिन नौफल ने कहा कि आप गम नहीं करें, परेशान नहीं हो कि ये कैसी आवाज़ें आती हैं। तो जो आपने कहा मैंने सुना और आपको सूरत अल-फातिहा सुभान अल्लाह उस वक्त फरिश्ते ने पढ़ी, जिब्राइल अमीन ने सामने ज़ाहिर नहीं हुए मगर आप सुनते रहे, आप वहाँ से नहीं गए, तो आपने आकर बताया वर्का को, तो उसने कहा कि आप ही वो होंगे इंशाअल्लाह, वो रसूल आखिरी नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी बशारतें। और ये जो फ़रिश्ता आया है आपके पास जिसने ये सूरत पढ़ी है, ये वही फ़रिश्ता है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आते थे, यानी जिब्राइल अमीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमाम बहकी ने सुनन में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत की है, कहते हैं, फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम अलहमद पढ़ो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो। ये सूरत उम्मुल कुरान है। उम्मुल कुरान तो माँ, तो उम्मुल कुरान है, कुरान की माँ है। ये उम्मुल किताब है, इस किताब की माँ है। सबा मसानी है, यानी 7 आयात हैं, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसकी आयतों में से एक है। आपने फरमाया जब भी हम नमाज में या वैसे सूरत अल-फातिहा पढ़ें तो शुरू अलहमद से नहीं करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे और फिर हम सूरत अल-फातिहा शुरू करेंगे। आपने फरमाया ये इसकी आयत है, एक आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरत अल-फातिहा की। फिर फरमाते हैं हज़रत इमाम अहमद और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, उन्होंने अबू सईद बिन मुअल्ला से रवायत किया है। फरमाते हैं मैं नमाज़ पढ़ रहा था कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ दी, तो चूँकि उन्होंने कहा नफल नमाज़ पढ़ रहे थे तो उन्होंने नमाज़ मुकम्मल की और जवाब नहीं दिया। तो जब कहते मैंने सलाम फेरा तो मैंने कहा जी लब्बैक या रसूलल्लाह। तो आपने फरमाया क्या बात है, हमने तुम्हें आवाज़ दी थी, तुमने हमारा जवाब नहीं दिया। तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तो नमाज़ पढ़ रहा था इसलिए जवाब नहीं दे सका। तो आपने फरमाया अल्लाह पाक का हुक्म नहीं सुना कि जब अल्लाह और उसके रसूल पुकारे तो जवाब दो। तो खैर आपने फरमाया मस्जिद से निकलने से पहले मैं तुम्हें कुरान की अजीम तरीन सूरत हम बताएंगे। तो उन्होंने कहा ठीक है। अब कुछ देर आप वहाँ रुके रहे। जब वो आप फारिग हुए, आप जाने लगे, तो कहते हैं मैंने याद दिलाया। मैंने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं मैं भी उनके साथ चल रहा था और आप हुजरा अक़दस में जाने ही वाले थे, तो मैंने याद दिला दिया। मैंने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने वादा फरमाया था कि मस्जिद से निकलने से पहले आप मुझे कुरान करीम की अजीम तरीन सूरत बताएंगे। तो आपने फरमाया हाँ सुन सूरत अल-फातिहा। फरमाया हाँ। आप फरमाते आपने मेरा हाथ पकड़ लिया और फरमाया कि हाँ वो मैं तुझे कुरान की अजीम तरीन सूरत ये है, वो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये सवा मसानी और कुरान अजीम है जो मुझे अता किया गया। आपने फरमाया सूरत अल-फातिहा कुरान करीम की अजीम तरीन सूरत है। देखिए हम इतने खुश नसीब हैं कि ये अजीम तरीन सूरत हम अपनी नमाज में, हमारी नमाज मुकम्मल ही नहीं जब तक हम इस सूरत को नहीं पढ़ते। तो ये अजीम तरीन सूरत बार बार दोहराई जाती है और ये फरमाया और कुरान अजीम है जो मैं दिया गया हूँ। सुभान अल्लाह। फिर फरमाते हैं इमाम मुस्लिम फरमाते हैं हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये रवायत नकल करते हैं, कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और आपके पास जिब्राइल अमीन भी थे। ये मक्का मुकरमा का वाक़या है। हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और आपके पास हज़रत जिब्राइल अमीन
वहाँ पे पास बैठे हुए थे। तो कहते हैं कि ऊपर से, आसमान के ऊपर से किसी चीज़ के टूटने की आवाज़ आई, बहुत शोर हुआ जैसे कुछ चीज़ टूटी है आसमान पे ना। तो कहते हैं सारे हैरान थे। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ देखा तो आपने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो फरिश्ता है जो उतरा है, इससे पहले कभी ये ज़मीन पर नहीं उतरा था। सुभान अल्लाह। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, यानी अब वो फरिश्ता पास है, उसने सलाम किया अदब से और फिर कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको 2 नूर मुबारक हों। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको 2 नूर अता फरमाए हैं जो आपसे पहले किसी नबी को अता नहीं किए गए थे। एक तो फातिहातुल किताब है, यानी सूरत अल-हमज़ शरीफ पूरी सूरत, और दूसरी सूरत अल-बकरा की आखिरी आयात हैं। और आप इन दोनों में से जो हरफ भी पढ़ेंगे वो आपको अता किया जाएगा। यानी ये सूरत इतनी मुबारक है। देखें, आधी सूरत जो है हम अल्लाह पाक की तारीफ़ें करते हैं कि सारे जहानों के पालने वाले अल्लाह पाक हैं, और फिर हम कहते हैं वो कौन से अल्लाह, कैसे अल्लाह, वो अरहम अर्राहिमीन अल्लाह है। और फिर हम कहते हैं कि आप रोज़े जज़ा के मालिक हैं, यौम महशर सिर्फ आपकी हुकूमत बादशाही चलेगी। यहाँ पर दुनिया में इंसानों को, जिन्नात को आपने कुछ इख्तियारात दिए हैं कि हम अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी जीते हैं, जो राह चाहते हैं उसको हम ज्वाइन कर लेते हैं, लेकिन आखिरत में हमारी कोई मर्ज़ी नहीं चलेगी। जो कुछ हम यहाँ से कमा कर लाएंगे वही होगा, आप ही जज होंगे। तो आखिर में हम फिर आप आगे हम क्या कहते हैं कि या रब्बुल इज़्ज़त, चूँकि हम सिर्फ आप ही की, हम मोहद हैं, सच्चे मोहद, तौहीद वाले हैं, अहले तौहीद है, आपकी अकेले की इबादत करते हैं, तो ज़ाहिर है मदद भी तो आपसे मांगेंगे। हमारे सारे बिगड़े हुए कामों को आप संवार दें। और फिर हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें अपने पैगम्बरों के रास्ते पे चला, सालिहीन सिद्दीक़ों शहदा के रास्ते पर चला, और उन लोगों पर ना चला उनके रास्ते पर जिन पर आपके गज़ब नाज़िल हुए या जो रास्ते से ही बहक गए। इतनी मुकम्मल सूरत है। फिर फरमाते हैं हज़रत इमाम सईद बिन मंसूर ने अपनी सुनन में बहकी ने शाब ईमान में हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला से रवायत नकल की है। कहते हैं कि आपने फरमाया सूरत फातिहातुल किताब ज़हर से शिफा है, यानी अगर किसी को सांप डस लेता है, बिच्छू डस लेता है, कोई भी जहर वाली चीज़ है, तो सूरत अल-फातिहा को 7 बार पढ़ के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ दम करें तो इंशाअल्लाह ताला ये जहर से शिफा है। आगे फरमाते हैं इमाम सालबी ने मुआविया बिन साले से उन्होंने सुलेमान से के सिलसिले से रवायत की कि असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी गज़वा में एक शख्स के पास से गुजरे जिसको सर दर्द की सख्त तकलीफ़ थी। किसी सहाबी ने इसके कान में उम्मुल कुरान पढ़ी तो वो ठीक हो गया। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये उम्मुल कुरान है और ये हर बीमारी की शिफा है। यानी किसी गज़वा में थे, एक सहाबी को सख्त सर में दर्द था, तो दूसरे सहाबी ने सूरत अल-फातिहा पढ़ी, उनको दम कर दिया तो वो बिल्कुल ठीक हो गए। तो आपने फरमाया कि सूरत अल-फातिहा हर बीमारी से शिफा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर फरमाते हैं हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तो अपने पहलू बिस्तर पर रखे और फातिहातुल किताब और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े तो मौत के सिवा हर चीज़ से अमन में होगा। जब हम सोने के लिए बिस्तर पर जाते हैं तो एक दफ़ा बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ सूरत अल-फातिहा पढ़ लें और एक दफ़ा कुल शरीफ पढ़ लें, कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह इखलास। तो आप फरमाते हैं कि पूरी रात अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अमन में वो शख्स होगा। मौत के सिवा, यानी अगर हमारी मौत लिखी हुई है उस रात में तो मौत तो आ जाएगी, उसका वक्त टाल नहीं सकता, लेकिन वैसे हर तरह की अमन में हिफाजत में होगा। इमाम बहकी ने हज़रत अनस से रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत किया है कि उन्होंने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र में थे, एक जगह आप उतरे, यानी एक जगह क़याम फरमाया, ठहरने के लिए आप उतरे, तो बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सहाबी चल रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ मतवज्जो हुए और आपने फरमाया मैं तुझे कुरान का अफसल तरीन हिस्सा ना बताऊँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर सूरत अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तिलावत फरमाई। यानी जैसे पहले एक सहाबी थे, उनको मस्जिद में सुभान अल्लाह वादा फरमाया और बताया, फिर इसी तरह गज़वा में सफ़र में थे तो आपने उस सहाबी से कहा कि कुरान मजीद की अफसल तरीन जो सूरत है वो सूरत अल-फातिहातुल किताब है। सुभान अल्लाह। इमाम वैलमी ने मसनद अल-फ़रदौस में इमरान बिन हुसैन से रवायत किया है कि फातिहातुल किताब और आयतुल कुर्सी जो शख्स अपने घर में पढ़ता है, इसके घर वाले इस दिन इंसान और जिन की आँख से बचे रहते हैं। यानी फातिहातुल किताब और सूरत अल कुर्सी, आयतुल कुर्सी और फातिहातुल किताब जब इस घर में पढ़ी जाती है, नमाज़ों में तो हम पढ़ते ही हैं, तो जो ऊंची नमाज़ें होती हैं ना, उनमें ज़रा थोड़ी सी ऊंची पढ़ें ताकि किसी की भी नज़र न लगे, किसी जिन की नज़र नहीं लगती, किसी इंसान की नज़र से, नज़र बाद से वो महफूज रहते हैं। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 चीज़ें, कितनी? 4 चीज़ें
عرش کے نیچے سے اتری ہیں اور ان کے علاوہ کوئی چیز عرش کے نیچے سے نہیں اتری۔ 4 چیزیں کون کون سی؟ آپ فرماتے ہیں آیت الکرسی، سبحان اللہ، سب سے پہلے آپ نے فرمایا ام الکتاب، سورۃ الفاتحہ بھی عرش کے نیچے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، عرش کے خزانوں میں سے خزانے ہیں جو اللہ پاک نے ہمیں عطا فرمائے ہیں۔ فاتحۃ الکتاب، دوسری آیت الکرسی، اور تیسری سورۃ البقرہ کی آخری آیات، اور چوتھی سورۃ الکوثر، انا اعطیناک الکوثر، چھوٹی سی سورت ہے مگر یہ سبحان اللہ، اللہ پاک کے عرش کے نیچے سے یہ 4 چیزیں اللہ پاک کے رسول فرماتے ہیں ہمیں اللہ پاک نے عطا فرمائی ہیں۔ سبحان اللہ، الحمدللہ رب العالمین۔ امام ابو نعیم نے ویلمی نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ فاتحہ اتنی کفایت کرتی ہے جتنی کفایت قرآن کا کوئی اور جز نہیں کرتا۔ اگر فاتحۃ الکتاب کو میزان کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور پورے قرآن کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے تو سورۃ الفاتحہ قرآن سے 7 گنا زیادہ ہوگی۔ سبحان اللہ، کتنی خوبصورت حدیث ہے، دوبارہ میں بیان کرتی ہوں۔ امام ابو نعیم نے اور ویلمی نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ الفاتحہ اتنی کفایت کرتی ہے جتنی کفایت قرآن کا کوئی اور جز نہیں کرتا۔ فرماتے ہیں اگر میزان میں فاتحۃ الکتاب کو میزان کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور پورے قرآن کو میزان کے دوسرے پلڑے میں رکھا جائے گا تو فاتحۃ الکتاب قرآن سے 7 گنا زیادہ ہوگی۔ سبحان اللہ، یعنی وزن میں، فضیلت میں 7 گنا زیادہ بڑھ جائے گی۔ حالانکہ یہ بھی قرآن کا حصہ مگر ایک صورت ہے جو اتنی زیادہ فضیلت اپنے اندر رکھتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ امام ابن ساکر نے تاریخ دمشق میں حضرت شداد بن اوس رحمۃ اللہ سے روایت کیا ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تم میں سے کوئی سونے کے لیے بستر پر جائے تو اسے ام القرآن اور ایک سورت پڑھنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص پر ایک فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں جو اس کے ساتھ رہتا ہے جب وہ نیند سے بیدار ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں جب ہم سورۃ الفاتحہ اور ساتھ میں کوئی سورت، جیسے ہم نے کہا سورۃ اخلاص پڑھ لیں تو اللہ پاک ایک فرشتہ مقرر کرتے ہیں جو ساری رات سبحان اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے، جاگنے تک اس کے ساتھ رہتا ہے۔ امام البزار طبرانی نے یہ زائد ذکر کیا کہ جب بسم اللہ نازل ہوئی تو آپ جان لیتے کہ پہلی سورت ختم ہو گئی ہے اور دوسری سورت شروع ہو گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آپ فرماتے کہ جب جبرائیل علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے اور ساتھ میں قرأت کرتے تو ہم جان لیتے کہ پہلی سورت ختم ہو گئی اور دوسری سورت شروع ہو گئی۔ بسم اللہ سے ہی پتہ چل جاتا تھا، اور جب تک بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے پتہ تھا کہ یہ وہی سورت ہے، لمبی سورت جو چل رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ امام دارقطنی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبرائیل نے مجھے نماز کا طریقہ سکھایا، وہ کھڑا ہوا اور ہمارے لیے تکبیر کہی، پھر ہر نماز میں بسم اللہ پڑھی۔ یعنی جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو 2 دن نمازیں پڑھائی تھیں، مکہ مکرمہ کا یہ واقعہ، بیت اللہ شریف میں آپ کو لے آئے اور آپ کو پہلے پورا دن ہر نماز جو ہے وہ پہلے ٹائم پہ پڑھائی، یعنی بہت ارلی، جیسے ارلی ان دی مارننگ، ارلی ظہر، ارلی عصر، اور مغرب جب سورج ڈوب ہو گیا تو مغرب اور عشاء بھی ارلی۔ دوسرے دن آپ نے ساری نمازیں لیٹ پڑھائیں، تو پھر آپ نے فرمایا آپ کی امت کے یہ نمازوں کے جو نمازوں کا وقت ہے آپ کی امت کا ان 2 وقتوں کے درمیان میں ہے۔ تو انشاءاللہ ویسے اللہ پاک کو سب سے زیادہ پسند وہ ہے جو وقت پر ہم نماز ادا کرتے ہیں، وہ سب سے زیادہ محبوب نماز ہے اللہ پاک کے نزدیک۔ فرماتے ہیں امام صاحب بن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا، فرماتے ہیں مسجد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، ایک شخص آیا نماز شروع کی، اس نے ثنا پڑھی اور تعوذ پڑھا اور پھر الحمدللہ رب العالمین پڑھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح پڑھنا سنا تو آپ نے فرمایا اے فلاں تو نے اپنی نماز کو توڑ دیا ہے۔ تو اس نے کہا جی کیوں؟ آپ نے فرمایا تجھے معلوم نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے الحمد شروع کرتے ہیں، اس نے بسم اللہ کو چھوڑ دیا، اس نے ایک آیت کو چھوڑ دیا اور اس نے ایک آیت کو چھوڑا، اس کی نماز فاسد ہو گئی۔ تو بسم اللہ کو ہم نے ضرور پڑھنا ہوتا ہے انشاءاللہ۔ امام خطیب بغدادی نے اپنی تاریخ میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ حضرت عثمان بن عفان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بسم اللہ کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء میں سے ایک اسم ہے اور اس کے درمیان اور اللہ کے اسم اکبر کے درمیان آنکھ کی سیاہی اور سفیدی جیسا قرب ہے۔ یعنی جیسے ہماری آنکھ ہے تو کالی آنکھ کا حصہ اندر ہے، سفیدی بہت قریب ہے نا، سفیدی اور کالی کتنی قریب ہے۔ تو آپ نے فرمایا
کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے اس کی اسم اور اللہ پاک کے اسم اعظم میں اتنا قرب ہے، اور اس میں اللہ جو ہے وہ اسم اعظم ہے، بسم اللہ میں اللہ جو ہے وہ اسم اعظم ہے، سبحان اللہ۔ امام جریج اور ابن حاتم نے حضرت ابن عباس سے روایت کیا، فرماتے ہیں سب سے پہلے جبرائیل امین جو ہے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں، بسم اللہ پڑھیں۔ فرمایا اللہ کے ذکر سے پڑھیں، یعنی بسم اللہ شروع کریں، اور پھر آگے انہوں نے سبحان اللہ قرآن کریم کی صورت جو ہے وہ آپ پر پیش کی۔ امام ابن مردویہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ اللہ تعالیٰ اللہ اسم اعظم ہے، بسم اللہ کے اندر اللہ جو ہے اسم اعظم ہے۔ اسی طرح امام ابن شیبہ نے ابن دنیا میں شعبی سے روایت کے فرماتے ہیں اللہ کے اسم اعظم یا اللہ ہے، سبحان اللہ۔ تو اللہ پاک کا جو اسم اعظم ہے وہ اللہ ہے۔ یہاں پہ بڑا پیارا وظیفہ ہے، بتاتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند فردوس میں حضرت ابن عباس سے مرفوع روایت نقل کی ہے کہ معلم جب بچے کو کہتا ہے پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو معلم بچے اور اس کے والدین کے لیے آگ سے برات کا پروانہ لکھا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ یعنی جب ایک بچے کا چھوٹا بچہ والدین لے جاتے ہیں معلم کے پاس، کسی فیمیل استاد کے پاس یا میل کے پاس، تو وہ کہتے ہیں بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس کے وہ بچہ، اس کو پڑھانے والا اور اس کے والدین دونوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو جہنم سے آزادی کا جیسے سند سرٹیفکیٹ دے دیتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیونکہ اللہ پاک کے مقدس نام سے بچہ توتلی زبان میں پڑھنا شروع کرتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اللہ پاک ارحم الراحمین ہے، ارحم الراحمین کی رحمت جوش مارتی ہے۔ فرماتے ہیں یہ معلم بھی، یہ بچہ بھی، اس کے والدین کے لیے لکھ دو کہ آگ ان کو چھوئے گی نہیں، سبحان اللہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑا پیارا وظیفہ میں بتا رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ جب تو کسی مشکل میں پڑے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ، اللہ تعالیٰ اس ذکر کی برکت سے بہت سے مصائب سے جو چاہیں گے تیرے لیے مٹا دیں گے، ٹال دیں گے۔ یعنی جب بھی کوئی مشکل آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، اللہ نہ کرے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیں، اور اللہ پاک کے فضل سے اللہ پاک اس آیت مبارک، اس صورت مبارکہ کی برکت سے بہت سے مصائب کو ہمارے مقدس سے ٹال دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر وہ کام جو اہمیت والا اس کا آغاز بسم اللہ سے ہوا ہے سے نہ ہو تو وہ بے برکت ہو جاتا ہے۔ جب بھی ہماری کوئی میٹنگ ہوتی ہے، ہم ملتے ہیں، ہمارے بچے آتے ہیں، ہمارے بھائی بہن آتے ہیں، یا ہم کہیں جاتے ہیں، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے گھر میں داخل ہوں، اور گھر میں داخل ہو کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کل شریف سورہ اخلاص کی تلاوت کریں اور سلام بھیجیں سب پر۔ سب گھر میں داخل ہوں گے سب سے پہلے سلام کریں گے، اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے داخل ہوں گے، سورۃ اخلاص پڑھیں گے، اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں گے، تو اللہ پاک اس گھر میں برکتیں نازل فرماتے ہیں، رزق میں کبھی بھی کمی نہیں آتی۔ امام بیلمی نے حضرت ابن مسعود سے روایت کے فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے بسم اللہ شریف پڑھی اس کے لیے ہر حرف کے بدلے 4000 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 4000 گناہ مٹا دیے جائیں گے اور اس کے 4000 درجات بلند کیے جائیں گے۔ ایک دفعہ ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی تو کتنا ثواب ہے؟ 4000۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر حرف کے بدلے، بسم اللہ الرحمن الرحیم میں 19 حرف ہیں، تو فرماتے ہیں ہر حرف کے بدلے 4000 نیکیاں لکھی جائیں گی، 4000 گناہ مٹا دیے جائیں گے اور 4000 درجات بلند کیے جائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں ابن جریر ابن حاتم نے ضحاک سے روایت کیا کہ الحمدللہ رحمان کی چادر ہے، اللہ اکبر۔ جب ہم کہتے ہیں نا الحمدللہ یعنی ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، تو فرماتے ہیں یہ اتنی بڑی آیت ہے، الحمدللہ رحمان کی چادر ہے، سبحان اللہ۔ امام ابن مرزن ابن حاتم نے حضرت ابو عبد الرحمن سے روایت کیا ہے کہ نماز شکر ہے، روزہ شکر ہے، اور ہر نیکی کا کام جو تم اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہو وہ شکر ہے، اور افضل ترین شکر الحمد ہے۔ جب بھی ہمیں کوئی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ پاک فرماتے ہیں میں نے چاہے ساری دنیا بھی تجھے دے دی تھی، تو نے جو وہ میری تعریف کی اس کے بدلے میں، تو نے مجھے اس سے کہیں بہتر چیز لوٹا دی۔ سبحان اللہ۔ ہم کیا، ہماری اوقات کیا ہے، ہم کیا لوٹا سکتے ہیں اپنے پروردگار کو، لیکن ہمارے رب اتنے مہربان ہیں، فرماتے ہیں میں نے ساری دنیا بھی تجھے عطا فرما دوں اور تو ایک میرا کلمہ کہہ شکر کا الحمدللہ رب العالمین، تو نے مجھے میرے سے بہتر چیز واپس لوٹا دی۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں امام ترمذی، نسائی، ابن ماجہ نے
کہ شعب الایمان میں جابر بن عبداللہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے اور افضل دعا الحمد للہ ہے، سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں حکیم ترمذی نے حضرت انس سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا اگر دنیا تمام کی تمام اپنی کثرت کے ساتھ میرے کسی امتی کے ایک ہاتھ میں ہو پھر وہ کہے الحمدللہ تو حمد اس دنیا سے افضل ہوگی۔ فرماتے ہیں ساری دنیا اپنی ساری رونقوں کے ساتھ ایک ہاتھ پر ہو میری کسی امتی کے، یعنی اللہ پاک اس کو اتنا عطا فرما دیں جیسے وہ کہے ساری دنیا ہی میرے پاس آ گئی، تو ایک ہاتھ میں وہ دوسری طرف وہ صرف کہے الحمدللہ، تو جو حمد ہے وہ اس کے پاس جو نعمتیں ہیں دنیا کے اس سے کہیں زیادہ افضل ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت سعید بن منصور، امام احمد، ترمذی اور ابن مردویہ نے بنی سلیم کے ایک شخص سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان جو ہے فرمایا سبحان اللہ نصف ایمان ہے، الحمدللہ میزان کو بھرتا ہے، اللہ اکبر آسمان اور زمین کو بھرتا ہے، پاکیزگی نصف ایمان ہے اور روزہ نصف صبر ہے، سبحان اللہ۔ امام ترمذی نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تسبیح نصف ایمان میزان ہے، الحمدللہ میزان کو بھرتا ہے، لا الہ الا اللہ اس کے علاوہ لا الہ الا اللہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاتا ہے۔ یعنی یہ جو اذکار ہیں لا الہ الا اللہ سبحان اللہ الحمدللہ، تو یہ ایسے اذکار ہیں جن کے درمیان کوئی پردہ نہیں، سیدھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ امام ابن جریر ابن حاتم نے ابو عالیہ سے رب العالمین کی یہ تفسیر نقل کی ہے کہ انس ایک عالم ہے جن ایک عالم ہے اور ان کے علاوہ فرشتوں کے 18,000 عالم ہیں اور زمین کے 4 زاویے ہیں، ہر زاویے میں 3,000 عالم ہیں اور ان میں سے 500 عالم اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پھر فرماتے امام ابن جریر حضرت ابن عباس سے مالک یوم الدین کا یہ معنی نقل کیا کہ اس دن کی اللہ پاک کے ساتھ حکم کا کوئی بھی مالک نہیں ہوگا، اور جس طرح کے لوگ دنیا میں مالک ہیں، اور یوم الدین سے مراد مخلوق کے حساب کا دن ہے اور وہ قیامت کا دن ہے، وہ لوگوں کے ان کے اعمال کی جزا دے گا، اگر اعمال اچھی ہو تو جزا بھی اچھی اور اگر اعمال برے ہوں تو جزا بھی بری ہوگی، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے معاف فرما دے۔ پھر فرماتے ہیں حضرت امام حاکم نے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ تفسیر نقل کیا، صراط مستقیم کیا ہے کہ اس سے مراد اسلام ہے اور یہ آسمان اور زمین کے درمیان جو وسعت ہے اس سے بھی زیادہ وسیع ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں کہ یہ اسلام ہے، ہمیں اسلام پر زندہ رکھ میرے پروردگار، اسلام پر ہی ہمارا خاتمہ فرما، اور فرماتے ہیں کہ اس کے درمیان سبحان اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اس کے کئی دوسرے صحابہ سے بھی اس کا معنی اسلام روایت کیا ہے کہ یہ اسلام ہے صراط مستقیم، یا رب العزت ہمیں سچے مسلمان بنانا اور اسلام پر ہی ہمیں قائم رکھنا۔ امام بہقی کہتے ہیں کہ حضرت ابن مسعود نے روایت کیا، فرمایا صراط مستقیم وہ ہے جس کی ایک طرف پر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑا اور دوسری طرف جنت ہے۔ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں وہی راستہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا جس پر انہوں نے ہمیں چھوڑ کر دنیا سے گئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں امام حکیم ترمذی کے یہ الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کو 3 چیزیں عطا فرمائی ہیں۔ کتنی؟ 3 چیزیں جو ان سے پہلے کسی کو عطا نہیں فرمائیں۔ سلام، یہ اہل جنت کا سلام ہے، جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم تو فرماتے ہیں جنت میں بھی ہم نے جب ملنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ کے نیک بندوں نے، اللہ کے بہشتی لوگوں نے تو ایک دوسرے کو سلام سے آغاز کرنا ہے، السلام علیکم۔ سلام یہ اہل جنت کا سلام ہے، اور ملائکہ کی طرف صفیں اور آمین، مگر یہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کو آمین کی سعادت عطا فرمائی گئی تھی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی یا رسول اللہ آمین کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ نے فرمایا اس کا مطلب ہے یا الہی ہماری دعا قبول فرما، یا الہی ایسا ہی ہو جائے جب ہم آمین کہتے ہیں۔ ویلوی نے حضرت انس سے روایت کیا، فرماتے ہیں آپ نے فرمایا جس نے بسم اللہ پڑھی، پھر فاتحۃ الکتاب پڑھی، پھر آمین کہی تو آسمان میں ہر مقرب فرشتہ اس کے لیے استغفار کرتا ہے۔ ہم نے بسم اللہ پڑھی اور حمد شریف پڑھی اور اس کے بعد آخر میں ہم نے کہا آمین، تو ہر مقرب فرشتہ جو آسمانوں میں ہے وہ ہمارے لیے استغفار کرتا ہے کہ یا اللہ اس کے گناہ بخش دے، اس کو اپنی رحمت میں داخل فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وآخر دعوانا وللحمد للہ رب العالمین۔